फैसलाबाद में सत्याना रोड पर एक लड़ाई की वीडियो सोशल मीडिया पे वायरल होती है और फिर कानून नाफिज करने वाले इदारे हरकत में आते हैं। नाज़रीन, शहरी पे तशद्दुद करने वाला ये शख्स मुबैना तौर पर PHP यानी पंजाब हाईवे पेट्रोल का एक ऑफिशियल है और इसके महकमे के ऑफिसर्स का मॉरली किया है। सबसे पहले आप ये वीडियो देखिए जिसमें इस यहाँ के SSP अपने सबॉर्डिनेट्स को, अपने जूनियर्स को एक इखलाकी लेक्चर और भाषण दे रहे हैं। बाकी बात उसके बाद करते हैं। आप जैसे बंदों की मेरे महकमे में कोई जगह नहीं। मैं आपको अभी सस्पेंड कर रहा हूँ और आपकी रेगुलर इंक्वायरी लगा रहा हूँ। मैं बिल्कुल स्पेयर इस बात में नहीं करूंगा। हम ये किसी सूरत बर्दाश्त नहीं करें आप किसी भी पाकिस्तानी के साथ मिसबिहेव करें। और वो वीडियो देख के तो मेरा दिल खराब हो रहा है। तुम्हारे अगर वालिद या तुम्हारे अंकल या चचा ताया उसकी जगह पे होते, कोई दूसरा पुलिस अफसर उन्हें बालों से ऐसे पकड़ रहा होता, तुम क्या करते? ईमानदारी से बताओ। तुम लोगों को इन लोगों में अपने चाचा ताए नजर नहीं आते? तो फिर कैसे कर सकते हो तुम मिसबिहेव? मुबैना लड़ाई केस में जो कसूरवार था, जिसने एक मोटरसाइकिल सवार शहरी को तशद्दुद का निशाना बनाया, वो मुबैना तौर पर PHP पंजाब हाईवे पेट्रोलिंग पुलिस का एहलकार था। उसके खिलाफ ज़्यादा से ज़्यादा कार्रवाई ये हुई कि अगले ही दिन उसकी अदालत से ज़मानत हो गई और महकमाना कार्रवाई के नाम पर उसके आला अफसरान ने उसे मुअत्तल कर दिया। नाज़रीन किराम, PHP यानी पंजाब हाईवे पेट्रोल की फैसलाबाद में ये कोई पहली मिसबिहेव की कार्रवाई नहीं है। इनकी तरबियत की अशद और सख्त ज़रूरत है क्योंकि SSP पेट्रोलिंग मिर्ज़ा अंजुम कमाल मौसूफ़ को वीडियोज़ का, सोशल मीडिया प्रोजेक्शन का ज़रूरत से ज़्यादा शौक़ है। टीम मुजरिम कौन ने जब मौक़िफ़ के लिए मौसूफ़ से रब्ता किया तो मौसूफ़ साफ मुकर गए कि मैं इस पर कोई मौक़िफ़ नहीं दे सकता। अलबत्ता मौसूफ़ ने सोशल मीडिया पे ही अपनी एक वीडियो ऐसी ज़रूर वायरल की है जो कुछ अर्सा कबल एक पेट्रोलिंग एहलकार ने ही एक बुज़ुर्ग शहरी को बालों से पकड़कर नोचा, उसे तशद्दुद का निशाना बनाया। मौसूफ़ पेट्रोलिंग पोस्ट पे पहुंचते हैं और जाकर बाकायदा वीडियो बनवाते हुए उसे मुअत्तल करते हैं और साथ अहादीस की रोशनी में लंबा चौड़ा भाषण भी देते हैं। क्या ये सोशल मीडिया प्रोजेक्शन काफ़ी है? क्या एक एहलकार जो कि एक शहरी को तशद्दुद का निशाना बनाता है उसे सिर्फ मुअत्तल कर देना काफ़ी सज़ा है? क्या उसके ख़िलाफ़ किसी तरह की कोई महकमाना कार्रवाई होगी या नहीं होगी? जो इस केस में तशद्दुद का निशाना बना वो नौजवान इस कदर शरीफुन नफ्स है कि उसने इब्तदाई तौर पर कार्रवाई करना भी नहीं चाहिए। सोशल मीडिया का ही ज़माना है। सोशल मीडिया पे इस केस ने हाइप पकड़ी, पूरे पाकिस्तान में ये वीडियो वायरल हुई तो तब जाकर हुक्काम को कहीं होश आया कि हमने इस पे एक्शन लेना है। PHP यानी पंजाब हाईवे पेट्रोल के SSP मिर्ज़ा अंजुम कमाल इस पे सिर्फ़ और सिर्फ एक सस्पेंशन को शायद काफ़ी सज़ा समझते हैं, जबकि अवाम और ख़ास तौर पर फैसलाबाद की अवाम इस कदर नाला है कि PHP एक तरफ कहीं बसेस मुसाफिरों को कुचल जाती हैं, PHP एहलकार सो रहे हैं, तशद्दुद का निशाना बनाते हैं, मौसूफ़ जाते हैं और सिर्फ मुअत्तल कर देने को काफ़ी सज़ा समझते हैं। बाकायदा लेक्चर झाड़ा जाता है कि आपको शर्म आनी चाहिए। अगर इसकी जगह पे आपका चचा होता तो आपका क्या रिएक्शन होता? आप जैसे लोगों की मेरे महकमे में कोई जगह नहीं है, मैं आपको फिलफौर मुअत्तल करता हूँ। और एग्जैक्टली वही एहलकार ठीक एक हफ़्ते के बाद मुबैना तौर पर उसी यूनिफॉर्म में, उसी पुलिस चौकी में, उसी गाड़ी के ड्राइवर के तौर पर दोबारा अपनी खिदमात सरअंजाम दे रहा था। आखिर अवाम सवाल करती है कि कब तक आला हुक्काम इस सर्द मेहरी और बेहिसी का मुजाहरा करेंगे? कब तक आम अवाम इन जैसे दरिंदों से महफूज नहीं रहेगी? कब कोई ऐसा मैकेनिज़्म बनाया जाएगा जिसके तहत इन एहलकारों की बाकायदा तरबियत की जाए और इन्हें बताया जाए कि एक आम शहरी के भी उतने ही हुकूक हैं जितने के यूनिफॉर्म में मलबूस एक एहलकार के? क्या इस केस में भी वर्दी वाला वर्दी वाले को बचाने की कोशिश करेगा या फिर मुअत्तली की सज़ा को काफ़ी गर्दाना जाएगा? टीम मुजरिम कौन सवाल पूछती है SSP PHP मिर्ज़ा अंजुम कमाल से। फैसलाबाद में सत्याना रोड पर एक एक्सीडेंट के बाद लड़ाई की वीडियो वायरल होती है और ये वीडियो जंगल में आग की तरह फैल जाती है। इस वीडियो के वायरल होने के बाद कानून नाफिज करने वाले इदारे
حرکت میں آتے ہیں اور ملزم کی تلاش شروع کر دی جاتی ہے۔ بدقسمتی سے سوشل میڈیا کے دور میں جہاں پہ یہ واقعہ وائرل ہوتا ہے وہیں پہ مختلف قسم کی پرسیپشنز کو ڈیولپ کیا جاتا ہے۔ کچھ لوگ موٹر سائیکل سوار کو قصوروار گردانتے ہیں تو کچھ کار سوار کو۔ اصل میں واقعہ کیا تھا، ٹیم مجرم کون، تمام حقائق آپ کے سامنے لا رہی ہے۔ ہمارے ساتھ وہ نوجوان موجود ہیں جسے بدترین تشدد کا سر راہ نشانہ بنایا گیا، اور آج ان تمام کانسپریسی تھیوریز سے پردہ اٹھاتے ہیں، بات کرتے ہیں ان سے کہ دراصل واقعہ ہوا کیا تھا، اصل میں جو پرسیپشنز چل رہی ہیں وہ کس حد تک صحیح ہیں، کس حد تک غلط ہیں۔ بات کرتے ہیں اس نوجوان سے۔ السلام علیکم بھائی، نام بتائیے گا جی۔ وعلیکم السلام، میرا نام خواجہ سبحان احمد ہے۔ اچھا بھائی بتائیے گا یہ کیا واقعہ تھا؟ اگر یہ سوشل میڈیا پہ وائرل نہ ہوتا تو شاید کسی کو خبر بھی نہ ہوتی اور آپ ایک شریف آدمی کی طرح مار کھا کر وہاں سے چلے جاتے۔ ہوا کیا تھا بیسیکلی؟ کہاں سے آپ آ رہے تھے، کہاں جا رہے تھے، اور یہ ایگزیکٹلی ہوا کیا؟ یہ سنڈے کی بات ہے، 9 نومبر 2025۔ میں اپنے دوستوں کے ساتھ ناشتہ کر کے ٹی گراؤنڈ سے واپس آ رہا تھا برستہ چینون روڈ، اور سلیمی چوک کے قریب چیز اب کے پاس وہاں پر کہہ لیں کہ یہ واقعہ پیش ہے۔ گاڑی والے نے مجھے مطلب کہ پیچھے سے آ کر ہٹ کیا، اور ہٹ کرتے ہوئے مجھے بھی مارا ہے اور مجھ سمیت اگلی گاڑی کو بھی ساتھ نہ ہٹ کیا ہے، اور اس میں مطلب کہ ان دو گاڑیوں کے درمیان میں میری نا ٹانگ جو ہے وہ پھنسی رہی ہے 6-7 سیکنڈ کے لیے۔ تو اور اس کے بعد جب وہ آپ سوری آپ کو انٹرپٹ کروں، آپ مکمل طور پہ گرے نہیں تھے اس وقت؟ آپ کیا صرف جس کو کہتے ہیں ٹلٹ، الٹ جانا موٹر سائیکل، ویسے ہوا تھا؟ ہاں جی بالکل ایسے، ایک ٹانگ آپ کی نیچے اور ایک وہ ٹانگ کہہ لینا، ایک ٹانگ میری جب وہ پھنسی اس کے درمیان میں دو، ایک وہ پچھلی گاڑی کے فینڈر اور اگلی کے بمپر کے درمیان میں میری ٹانگ جو ہے وہ سٹک ہو گئی۔ اتنی دیر تک کہہ لیں کہ جب تک اگلی گاڑی والے نے نکالی نہیں، وہ میری ٹانگ سیویئر پین کی وجہ سے میں اپنی ٹانگ کی طرف ہو گیا، اور اس میں اسی دورانیے میں اسی ٹینیور کے اندر وہ شخص میرے اوپر حملہ آور ہو گیا۔ اس نے میرے پر تھپڑوں کی برسات کی اور میرے منہ پہ پیر بھی مارا، جیسے کہ ویڈیو ہے۔ اور بعض میں اپنا وہاں پہ جو لوگ وغیرہ یعنی شاہد وغیرہ موجود تھے، انہوں نے آ کر اس کو مطلب کہ روکنے کی کوشش کی ہے۔ تو مجھے ایک سیکنڈ رکیے گا ذرا، جو چیز جو جب ہو سکتا ہے کہ ویڈیو کسی نے لیٹ بنانا شروع کی ہو، جو وائرل ویڈیو ہے اس میں صرف اس کو گاڑی سے نکل کر آپ کے اوپر حملہ آور ہوتے دیکھا جا سکتا ہے۔ بات ایگزیکٹلی کیا؟ آپ کے منہ سے کوئی لفظ نکلا تب؟ کوئی ایسا ہوا کہ کوئی ہارش ورڈز کا تبادلہ ہوا ہو؟ جیسے ہم پنجابی میں اکثر کہہ دیتے ہیں کہ کوئی متاثر ہوتا ہے ایکسیڈنٹ میں تو وہ دوسرے کو کہتا ہے کہ انا ہے، ویکھدا نہیں ہے، یہ وہ، اس طرح کی کوئی ہوا تھا؟ یا پھر آپ کو پتہ ہی تب چلا کہ آپ اپنی ٹانگ کو ایک طرف سنبھال لیں اور دوسری طرف آپ پہ حملہ ہو گیا؟ دیکھیں، یہ وہاں کے لوگ تھے یعنی شاید موجود تھے، وہ اس بات کے گواہ ہیں، اور میں بھی اب نماز پڑھ کے آیا ہوں باوضو اس ٹائم۔ میں نے واللہ اس کو نہ کوئی اس طرح کی کوئی بات کی ہے، نہ اس نے میرے ساتھ کوئی بات کی ہے۔ اچھا، آتے ہی حملہ ہی کر دیا؟ آتے ہی اس نے کہہ دیں کہ بس میں اپنی ٹانگ کی طرف تھا، کیونکہ میرے ظاہر سی بات ہے کہ پین تھی، سیویئر پین کی شدت کی وجہ سے میں اپنی ٹانگ کی طرف متوجہ تھا، اور اسی نے اسی ٹینیور میں نہ میرے سے کوئی بات کی ہے، نہ کوئی مطلب کہ حالانکہ لوگوں نے کہا کہ شاید میں نے اس کا بہت بڑا نقصان کر دیا ہے۔ اگر طویل کر کے اگر یہ بھی کہا جائے کہ جی میں نے اس کا نقصان کیا، حالانکہ میں یہ بہت شورٹی، اور یہ وہاں کے لوگ بھی مطلب کہ اس بات کی گواہی دیں گے کہ میں نے اس کا کسی قسم کا نقصان کیا، اس نے خود اپنا نقصان کیا ہے۔ لیکن اب اگر وہ کسی طریقے سے طویل کر کے یہ کہتا بھی ہے کہ اس کی گاڑی کا صرف ویل کپ ٹوٹا تھا، آپ دیکھ سکتے ہیں وہ پیر سے اپنے ویل کپ کو ایسے مطلب کہ آگے نہ گھسیٹ رہا ہے، تو وہ مجھے ویل کپ کا کہتا تو میں اس کو ویل کپ ہی لگوا کے اس کو دیتا، مجھے ایسا کوئی ایشو نہیں تھا۔ لیکن اس نے میرے ساتھ جو مطلب کہ سلوک وہاں پر کیا اور جو معاملات میرے ساتھ کیے، وہ کہہ لیں کہ وہ انتہائی افسوسناک ہیں اور قابل مذمت ہیں۔ اور اس کے بعد جو معاملات تھے وہ کہہ لیں کہ میں تو وہاں پہ جب موقع پر اپنا نہیں کوئی کارروائی وغیرہ کی۔ میں یہ